बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस्लामिक सॉल्यूशन के प्लेटफॉर्म से आज आपके सामने एक ऐसी हैरत अंगेज वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जो खाना काबा की तारीख के मुतअल्लिक है। खाना काबा के बारे में यकीनन ये तमाम बातें आपने आज से पहले नहीं सुनी होंगी। बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो इन हकीकतों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, खाना काबा में परनाला की जानिब एक छोटी सी दीवार और उसमें मौजूद हिस्से को हतीम कहते हैं। यह हिस्सा खाना काबा का हिस्सा ही शुमार किया जाता है। इसके बारे में तारीख क्या बताती है, हतीम के नीचे कौन दफन है और वो तारीखी हकीकतें जो आम तौर पर हमें नहीं बताई जाती, इस्लामिक सॉल्यूशन की ये वीडियो उस तहकीक पर मबनी है जो तारीख की किताबों में से की गई है। और चंद ऐसे नुक्ते और ऐसे तारीखी हकायक आज आप जानेंगे जो यकीनन आज से पहले आपने नहीं जाने होंगे। इससे पहले आगे बढ़ें, इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। हतीम खाना काबा के बाहर मौजूद एक ऐसा हिस्सा है जो हकीकी तौर पर खाना काबा का हिस्सा है, लेकिन जब कुरैश खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो असूल ये तय हुआ कि खाना काबा की तामीर सिर्फ और सिर्फ हलाल माल से की जाएगी। कुरैश के पास इस कदर हलाल माल नहीं था कि पूरे खाना काबा के हिस्से के गिर्द दीवार की जा सकती, इसलिए हतीम के हिस्से को छोड़कर खाना काबा को बना दिया गया। चूंकि हकीकी तौर पर हतीम का हिस्सा खाना काबा में शुमार होता है तो आज उसको एक छोटी सी दीवार करके खाना काबा से बाहर ही रखा गया है। लेकिन इस्लाम का फलसफा यह है और उलमा की मुत्तफिका राय है कि हतीम खाना काबा के अंदर ही शुमार होता है। दोस्तों, इस हतीम के बारे में इतना तो तमाम मुसलमान जानते ही हैं, लेकिन इस हतीम के बारे में ये नहीं जाना जाता कि आखिर हतीम और जमीन के इस मुबारक टुकड़े की तारीखी तौर पर क्या हैसियत है। दोस्तों, इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपनी बीवी और अपने छोटे बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को मक्का छोड़कर गए तो उस वक़्त ये एक सुनसान वादी थी, लेकिन बाद में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इस शहर को आबाद किया और ये शहर मक्का बन गया। मक्का ही में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की लड़ी में से पैदाइश हुई और आज इसी शहर में मुसलमानों का किबला भी मौजूद है। इस किबला को तामीर करने वाले भी हजरत इब्राहीम और उनके बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ही थे। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा माजदा हजरत हाजरा को वफात के बाद इसी मुकद्दस सरजमीन में दफन किया गया, लेकिन कहां दफन किया गया इसके बारे में तारीख दानों ने जब खोज निकाली तो ये मालूम हुआ कि उनको हुजरे इस्माईल में दफन किया गया। हुजरे इस्माईल असल में क्या है, इस बारे में मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद नहीं जानती। आज आप जानकर यकीनन चौंक जाएंगे कि खाना काबा के बाहर मौजूद जो हतीम की जगह है वो ही हुजरे इस्माईल है। उसी हुजरे इस्माईल के अंदर हजरत हाजरा और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को दफन किया गया था। उनकी कब्रें इसी हुजरे इस्माईल के नीचे जमीन में मौजूद हैं। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने कहा, मैं चाहती थी कि खाना काबा के अंदर जाकर नमाज पढ़ूं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे हुजर की तरफ ले गए और फरमाया, यहाँ नमाज पढ़ ले। ये भी खाना काबा का हिस्सा था, मगर तेरी कौम ने जब खाना काबा को बनाया तो इसे काबा से खारिज कर दिया। वो हिस्सा हतीम है, यहाँ हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा की कब्र है, जैसा कि अक्सर उल्मा ने इस अमर का जिक्र किया है। यहाँ हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कंवारी लड़कियां भी दफन हैं, जैसा कि अर्ज़की ने अपनी तारीख में जिक्र किया है। अर्ज़की ने अपनी तारीख में लिखा है कि मुबारक बिन हसन अल-इनमाती ने बयान किया कि मैंने उमर बिन अब्दुल अजीज को हुज्र में देखा तो कहते सुना कि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मक्का की गर्मी की शिकायत की तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं तेरे लिए हुज्र में क़यामत तक के लिए ठंडी नसीम जारी कर दूंगा। हजरत इस्माईल का इंतकाल भी इसी जगह पर हुआ। खालिद ने बयान किया कि मेज़ाबे काबा से लेकर हुज्र के मगरबी दरवाजे तक किसी मुकाम में आपकी कब्र है। गो हमें आजकल मताफ के पास किसी का दफन होना अजीब सा मालूम होता है, बल्कि मस्जिद हराम में भी किसी का दफन किया जाना अजीब मालूम होता है, क्योंकि आजकल यहाँ
رات دن طواف کرنے والے، نماز پڑھنے والے اور حج کرنے والے آتے رہتے ہیں، اور ہماری شریعت میں بھی مسجد کو قبرستان بنانے کی مخالفت اور مسجد میں دفن کرنے کے بھی خلاف ہے۔ لیکن جب حضرت اسماعیل اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ مکہ آئے تھے تو مکہ ایک ویران سی وادی تھی، اور انہوں نے اسی جگہ پر قیام کیا، اسی جگہ پر اپنی بکریاں چراتے رہے اور اسی جگہ اپنی مکمل زندگی گزار دی، اور مکہ بعد میں آہستہ آہستہ اس وقت آباد ہوا جب آب زمزم کے چشموں کو دیکھ کر قبیلے وہاں پر آ کر رکنا شروع ہوئے۔ تو یہ دوستو حطیم کی تاریخ ہے، اور آپ کو معلوم ہوا کہ حطیم کے نیچے زمین میں کون دفن ہے۔ دوستو اس کے علاوہ خانہ کعبہ کے بارے میں ایک حیران کن فیکٹ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج سے تقریباً 77 برس قبل 1941 میں مکہ مکرمہ میں طوفانی بارش ہوئی تھی، جس کے نتیجے میں مسجد حرام کے مطاف کے صحن میں 1.5 میٹر سے زیادہ پانی کھڑا ہو گیا۔ اس پانی نے حجر اسود کو بھی ڈھانپ دیا تھا۔ اس موقع پر ایک بحرینی لڑکے علی العوزی کی تصویر منظر عام پر آئی تھی، جس نے تیر کر نادر انداز سے طواف کعبہ کیا تھا۔ سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی بیت اللہ کا طواف تیر کر کیا تھا۔ علی العوزی 2015 کے وسط میں فوت ہو چکے ہیں۔ وہ سابقہ اخباری رپورٹوں میں یہ انکشاف کر چکے ہیں کہ طوفانی بارشوں والے سال وہ مکہ مکرمہ میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور ان کی عمر 12 برس سے زیادہ نہیں تھی۔ وہ بارش مسلسل 1 ہفتے تک جاری رہی تھی، اور اس دوران دن یا رات میں کسی بھی وقت وقفہ نہیں آیا تھا۔ بارش کے آخری روز العوزی نے اپنے ایک بھائی اور 2 دوستوں کے ساتھ حرم مکی جانے کا فیصلہ کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ العوزی کے ایک استاد بھی تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ حرم شریف تقریباً پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ اس پر العوزی نے، جو تیراکی میں مہارت رکھتے تھے، تجویز پیش کی کہ بیت اللہ کا طواف تیر کر کیا جائے۔ بعد از آن وہ اپنے بھائی اور ایک دوست کے ساتھ اس خیال پر عمل کے لیے آگے بڑھ گئے۔ اس حوالے سے زیر گردش تصویر میں العوزی مقام ابراہیم کے قریب نظر آ رہے ہیں، جبکہ ان کا بھائی اور ایک دوست طواف کے بعد بیت اللہ کے دروازے پر بیٹھ کر آرام کر رہے ہیں۔ سیرت کی کتابوں میں ذکر آیا ہے کہ بیت اللہ کا طواف تیر کر سب سے پہلے معروف صحابی حضرت عبداللہ بن الزبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا۔ ان کے علاوہ علماء اکرام میں البدر بن جماعہ نے بھی تیر کر بیت اللہ کا طواف کیا۔ اس حوالے سے ایک کتاب میں آیا ہے کہ جب بھی وہ حجر اسود کے متوازی آتے تو اس کا بوسہ لینے کے لیے ڈبکی لگاتے تھے۔ تیر کر طواف کرنا یہ ایک نادر نوعیت کی عبادت ہے۔ مکہ مکرمہ میں متعدد بار بڑے سیلاب آئے، تاہم مورخین کے مطابق 2 مرتبہ کے سوا ایسا موقع نہیں آیا کہ اس میں تیراکی کی جا سکے۔ ان میں ایک اہم واقعہ اسلام کے آغاز کے زمانے میں، اور دوسرا تقریباً آج سے 77 برس قبل پیش آیا تھا۔ چونکہ کعبہ کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے، اس کو ایک ویڈیو میں سمویا نہیں جا سکتا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کی اگر بات کریں تو خانہ کعبہ کو تاریخ میں مختلف ادوار میں 10 مرتبہ تعمیر کیا گیا۔ اس کی اشکال کئی مرتبہ تبدیل کی گئیں۔ آج جس شکل میں خانہ کعبہ ہمیں نظر آ رہا ہے، یہ وہ شکل نہیں جس میں حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا تھا۔ اس کے بعد آنے والی قوموں نے خانہ کعبہ کو کئی بار کئی دیگر اشکال میں تعمیر کیا، اور آخری بار 17ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد دوئم نے خانہ کعبہ کی تعمیر کروائی تھی۔ دوستو اسلامک سلیوشن کی یہ ویڈیو انتہائی حیرت انگیز معلومات پر مبنی تھی، اور وہ معلومات جو دنیا جہان کے دوسرے موضوعات سے ہٹ کر ہمارے دین اسلام کے متعلق اور خانہ کعبہ کی اس تاریخ کے متعلق ہیں جو عمومی طور پر ہمیں نہیں معلوم اور ہمیں اس بارے میں زیادہ بتایا بھی نہیں جاتا۔ اس ویڈیو میں آپ نے جانا حطیم کے بارے میں کہ حطیم میں زمین کے اندر کیا پوشیدہ ہے، کس کی قبور وہاں پر موجود ہیں، اور تاریخ دان اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور اس کے بعد کعبہ کے گرد تیر کر طواف کرنے کے واقعے کو آپ نے جانا۔ یہ حیرت انگیز واقعہ کیسے اور کس طرح سے ہوا اور کس کو یہ سعادت نصیب ہوئی، آج کی ویڈیو میں آپ نے جان لیا۔ اس بہترین ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ مسلمان ان حیرت انگیز معلومات کو جان کر اپنے علم میں اضافہ کر لیں۔ اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں
تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔ ابھی تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔